हाय व्यूअर्स, अस्सलाम वालेकुम। आज 5 मई 2024 का डॉन एडिटोरियल जिसका टाइटल वन स्मॉल स्टेप है पढ़ेंगे। वन स्मॉल स्टेप का मतलब है एक छोटा कदम। टाइटल बड़ा आज जाना है क्योंकि चांद पर जाना कोई छोटा कदम नहीं। ये एडिटोरियल पाकिस्तान का पहला बाकायदा चांद पर खलाई मिशन पर एक खूबसूरत और रोमानवी तज्जिया है। अब हम एडिटोरियल पढ़ते हैं। देयर इज सम गुड न्यूज़ फॉर द नेशन फ्रॉम द हेवंस अबव। बुलंद फलक से कौम के लिए अच्छी खबर है। ऑन फ्राइडे जुमा को पाकिस्तान मैनेज टू डिस्पैच। पाकिस्तान ने किसी तरह भेजा अ लूनर मिशन, एक चांद का मिशन इन द फॉर्म ऑफ आई क्यूब कमर। आई क्यूब कमर की शक्ल में क्यूब सेट, यानी क्यूब का मतलब होता है तकूना, और क्यूब सेट जिसकी बैठक तकूनी है। द आर्बाइटर, ये खला में जाने वाली मशीन, विच इज़ पाकिस्तान फर्स्ट डीप स्पेस मिशन, जो कि पाकिस्तान की पहली डीप स्पेस मिशन है, यानी दूर तक, खला में दूर तक जाने वाला मिशन है। इज करंटली मेकिंग इट्स वे थ्रू द कॉस्मस एज पार्ट ऑफ द चाइनीज चैंग E6 लूनर प्रोब। इज करंटली मेकिंग इट्स वे, जो अब हाल यानी करंटली अभी सफ़र कर रहा है या अपना रास्ता बना रहा है, थ्रू द कॉस्मस, कायनात में, एज पार्ट ऑफ द चाइनीज़ जो चिंग ई लूनर प्रोब यानी लूनर पर जाने वाली खलाई मशीन है, उसके हिस्से के तौर पे। एंड इज़ ड्यू टू बी डिप्लॉयड ऑन May 8, और जैसा कि ये 8 मई को वहाँ पर विराजमान होगा या चांद पर उतरेगा। द चैंग E6 mission itself intends to break new ground by obtaining samples from the far side of the moon. चैंग E6 मिशन जो है ये खुद भी इंटेंड्स, चाहता है, टू ब्रेक न्यू ग्राउंड, नए रिकॉर्ड लगाना, बाय ऑब्टेनिंग सैंपल्स लेकर फ्रॉम द फार साइड ऑफ द मून, चांद के दूर दराज के इलाकों से, अलॉन्ग विद पाकिस्तान आर्बाइटर, पाकिस्तान के आर्बाइटर के साथ। द चाइनीज मिशन इज कैरिंग पेलोड्स फ्रॉम इटली एंड फ्रांस। चाइनीज मिशन जो है, चाइनियों का जो मिशन है, वो भी फॉर इटली और फ्रांस से पेलोड उठाए हुए है। द पाकिस्तानी मिशन विच सीक्स टू कैप्चर इमेजेस फ्रॉम द लूनर सरफेस। पाकिस्तानी मिशन जो कि चांद की सतह से इमेजेस लेगा, कैप्चर इमेजेस, तस्वीरें लेगा या इमेजेस लेगा, क्योंकि ये जो आर्बाइटर है ये ऑप्टिकल कैमरों से लेस है। वाज मेड पॉसिबल, ये मुमकिन हुआ, थ्रू कोलैबोरेशन, इत्तेहाद से, बिटवीन इस्लामाबाद इंस्टीट्यूट ऑफ स्पेस टेक्नोलॉजी स्पार्को एंड अ चाइनीज यूनिवर्सिटी। इस्लामाबाद के इंस्टीट्यूट ऑफ स्पेस टेक्नोलॉजी स्पार्को और चाइना की यूनिवर्सिटी के दरमियान इत्तेहाद से ये मुमकिन हो सके कि इन्होंने आर्बाइटर को ऑप्टिकल कैमरों से लेस किया है, जो चांद की सतह पर मुख्तलिफ मकामात से पिक्चर, यानी वो आर्बाइटर में से बैठे बैठे तस्वीरें ली जा सकेंगी और फिर उन तस्वीरों को तहकीक के लिए दोबारा इस्तेमाल किया जाएगा। दिस इवेंट शुड सर्व एज अ रिमाइंडर, ये वाक़या एक यादाश्त के तौर पे काम करेगा, दैट डिस्पाइट द कंसिडरेबल ऑड्स, कि जो गैर मामूली मुश्किलात के बावजूद पाकिस्तान विद डेडिकेशन एंड कमिटमेंट, विद डेडिकेशन का मतलब होता है यानी वक्फ, अपने आप को उसने वक्फ किया, एंड कमिटमेंट, और ज़िम्मेदारी के साथ तालीम और साइंस के लिए वक्फ किया और उसका अज़म किया। कैन पार्टिसिपेट इन द एक्सप्लोरेशन ऑफ स्पेस, तो वो अब स्पेस की एक्सप्लोरेशन, तहकीक, सेहत में हिस्सा ले सकता है। एंड कंट्रीब्यूट टू ग्लोबल नॉलेज, और दुनिया के इल्म में इजाफा करेगा, अपना हिस्सा डालेगा, अबाउट व्हाट लाइज बियॉन्ड द कन्फाइंस ऑफ आवर प्लैनेट। कन्फाइंस का मतलब होता है हदूद, हमारे स्यारे की जो हदूद हैं उनसे बाहर क्या पड़ा हुआ है उसके। वाइल पाकिस्तान एंटर द स्पेस रेस अर्ली, जबकि पाकिस्तान खलाई दौड़ में पहले ही दाखिल हो चुका था, लॉन्चिंग द रहबर 1 रॉकेट को लॉन्च करके, विद अमेरिकन हेल्प, अमेरिका की मदद से, इन द 1960s 1960 की दहाई में। इट हैज़ बीन अ बम्पी राइड सिंस, ये उस वक़्त से अब तक के बम्पी राइड, गैर मामूली राइड है
رائڈ کا مطلب ہوتا ہے سفر، پرواز. Numerous reasons have been attributed to our lack of progress in the realm of space exploration and research. خلائی تحقیق کے میدان میں ہماری ترقی کی کمی کی کئی وجوہات ہو سکتی ہیں. نیومرس ریزن کئی وجوہات. بی attributed کا مطلب ہوتا ہے کہ باعث ہونا، وجہ ہونا. These include bureaucratic disinterest، اس میں نوکر شاہی کی عدم دلچسپی بھی شامل ہے. And the induction of non-scientists and unqualified individuals، اور غیر سائنسدان اور unqualified افراد کا عہدوں پر ہونا. انڈکشن کا مطلب ہے بڑے عہدے جو ہوتے ہیں ان پر فائز ہونا. To head our space agency، جو ہمارے اسپیس ایجنسی کے سربراہی کرتے ہیں. ریسورس کانسٹرینٹس، ذرائع کی مجبوریاں بھی. have hampered our efforts، اس نے بھی ہماری کاوشوں کو روکا ہے. As پاکستان، بحیثیت پاکستان، unlike states richer than itself، یعنی وہ ریاستیں جو اس سے کہیں زیادہ امیر ہیں. can't spare the funds for space exploration، کہ یہ خلائی تحقیق کے لیے فنڈز نہیں نکال سکتا. There is also the fact that the sanctions the country has faced linked to our nuclear weapons، اور یہ بھی ایک حقیقت ہے کہ وہ پابندیاں جو ہمارا ملک نیوکلیر ویپن سے منسوب پابندیاں کا سامنا کیا ہے. have affected the space program، اس بات نے بھی ہمارے خلائی پروگرام کو متاثر کیا ہے. But perhaps the most crucial reason for the limited success of Pakistan space program، لیکن شاید سب سے اہم وجہ پاکستان کے خلائی پروگرام کے اندر محدود کامیابی کی is that یہ ہے کہ the state has failed، ریاست ناکام ہوئی ہے to promote a culture، ایک ایسے کلچر کو ترقی دینے میں that prioritize learning and research، جو تعلیم اور تحقیق کی ترجیح دیتا ہے. Yet as the launch of CubeSat shows، اس کے باوجود CubeSat شو کا لانچ کرنا، اس کا ابتدا کرنا، پاکستان has the capability to participate in this exclusive domain، پاکستان اس اعلیٰ میدان میں پارٹیسپیٹ کرنے کی صلاحیت رکھتا ہے. What is needed is official encouragement of scientists، اصل جس بات کی ضرورت ہے وہ سرکاری سطح پر سائنسدانوں کی حوصلہ افزائی ہے. اینڈ promising minds، اور ان ذہنوں کو، ان سائنسدانوں کو وعدہ کیا جائے that wish to explore the cosmos، کہ وہ کائنات کو ایکسپلور کرنے کی خواہاں ہیں. particularly by investing in science، خصوصاً سائنس اینڈ میتھمیٹکس، اور میتھمیٹکس میں انویسٹ کر کے. starting from the school level، جو کہ اسکول لیول سے شروع ہوتی ہے. though Pakistan may not yet be able to afford larger projects، اگرچہ پاکستان ابھی بڑے پروجیکٹس افورڈ نہیں کر سکتا. such as sending people into space، جیسا کہ لوگوں کو خلا میں بھیجنا. it can benefit by launching exploratory probes، اسے فائدہ اٹھایا جا سکتا ہے کہ ایکسپلوریٹری یعنی تحقیقی جو پروبس ہیں، خلا میں جانے والی جو مشینیں ہیں، ان کو لانچ کر کے اینڈ سیٹلائٹس، اور سیٹلائٹس کو لانچ کر کے دیٹ کین کنٹریبیوٹ ٹو سویلین نیڈس، جو کہ شہریوں کی ضروریات کے لیے منتقل کریں گے. سچ ایز کمیونیکیشنس، کہ کمیونیکیشن اور ریموٹ سینسنگ، ایز ویل ایز سائنٹیفک ریسرچ، اور اس کے ساتھ ساتھ سائنسی تحقیق میں.